अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। आज जहां सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक नई तारीख रकम होने जा रही है और ये तारीख तो कम होगा मगर शायद सुप्रीम कोर्ट का एक और फ़ैसला है और वो फ़ैसला होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक साबिक़ मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट में इनकी एक आइनी दरख्वास्त ज़ेर समाअत है और आज 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे थे, उन्होंने कल तक आज की समाअत मौखर की है और कल बड़ा अहम दिन है। ये अहम दिन सिर्फ जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी के मुस्तकबिल के लिए नहीं बल्कि मौजूदा हुकूमत नून लीग इत्तेहादी हुकूमत जो है उसके बयानिए के लिए भी है, क्योंकि नून लीग की यही जमात थी कि जब अपोजिशन में थी तो कहा जाता था कि ISI के आला हुकाम ने और इस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर उनको अदालतों पे असरअंदाज हो के सज़ाएँ दिलवाई हैं नून लीग के कायदीन को, और उसके एक सबसे बड़े गवाह जो थे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी थे, जिन्होंने रावलपिंडी बार एसोसिएशन से खिताब में बहुत से इंकशाफात किए थे कि ISI के आला अफसरान ने उनसे मुलाकात करके उन पर दबाव डालने की कोशिश की थी और ख़ास तौर पर शरीफ ख़ानदान को ज़मानतें ना देने के तरीके भी मालूम करते रहे। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हामिद खान और जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी, दोनों मुअज़्ज़ज़ीन। हम बात करते हैं एडवोकेट हामिद खान साहब से। हामिद खान साहब, कल अटॉर्नी जनरल ने बयान देना है। अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ अटॉर्नी जनरल नून लीग के अटॉर्नी जनरल हैं और जो वज़ीर कानून हैं वो आज़म नज़ीर तारड़ हैं, वो भी नून लीग के हैं, और वज़ीर कानून जो हैं पहले जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी के बल्कि नून लीग के तमाम वकला भी जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी को सपोर्ट करते रहे हैं। मरियम नवाज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी का वो बयान पेश कर चुकी हैं जिनमें उन्होंने तहरीरी तौर पर जस्टिस सिद्दीकी साहब ने कहा था कि ISI के अफसरान उनसे मिलते रहे हैं। तो कल क्या तवक्को कर रहे हैं आप अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ साहब से, क्योंकि कल उन्होंने कहा है कि वो अपने बयान देंगे? ये तो आपको अक्सर ही बताएंगे कि वो क्या करने वाले हैं। बहरहाल कल तक बात बाहर आ जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि वो आज़ादाना तौर पे अपना मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। किसी जो है किसी ख़ास प्रेशर ग्रुप या उस सोर्स से दबाव बर्दाश्त नहीं करेंगे, बल्कि जो उनकी इंडिपेंडेंट और जो आइन के मुताबिक राय होगी वही देंगे इंक्वायरी के बारे में, क्योंकि सबसे अहम चीज़ यही है। पिछली दफ़ा जब अभी ये अटॉर्नी जनरल नहीं बने थे, अभी हुकूमत नहीं बदली थी, तो मार्च में ये बात बेंच ने कही थी उस वक्त अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद साहब को। उन्होंने कहा था कि हमने आपसे ये पूछना है इनके बहस के इख्तिताम के बाद कि आप क्या कहते हैं, क्या इंक्वायरी मैंडेटरी है, जिस तरह हमारी बहस है कि बग़ैर इंक्वायरी की कोई रिपोर्ट नहीं दी जा सकती और कोई उसके ऊपर एक्शन नहीं हो सकता, क्योंकि बाकी चीज़ें फिर गैर विदाउट जुरिस्डिक्शन है। मैं उम्मीद करूँगा कि वो आइन की तशरीह जो है वो दुरुस्त करेंगे और इंक्वायरी के बारे में सही मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। अच्छा, हामिद खान साहब, जो बैरिस्टर खालिद जावेद थे जो इमरान खान की हुकूमत के अटॉर्नी जनरल थे, बुनियादी तौर पे उनका क्या मौक़िफ़ था जो अभी तक रिकॉर्ड पे आया? अभी तक तो उन्होंने बहस शुरू ही नहीं की थी, तो इसलिए मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन एक खूबी ज़रूर थी खालिद जावेद साहब में कि वो बात बड़ी खुल के और दिलेराना कर जाते थे। यही उनकी बहुत बड़ी खूबी थी। तो उनसे मैं यही तवक्को करता था कि इंक्वायरी के बारे में आर्टिकल 209 में जो उसके इंदराजात हैं 209 के, उसके मुताबिक इंक्वायरी के बग़ैर किसी किस्म की रिपोर्ट जो है वो बुनियादी तौर पर जुरिस्डिक्शन के बगैर होती है और वो ये मौक़िफ़ लेते हैं। बहरहाल अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। दूसरे अटॉर्नी जनरल साहब हैं, ये भी बड़े माशाल्लाह कॉम्पिटेंट समझे जाते हैं, दूसरी दफ़ा अटॉर्नी जनरल बने हैं। उम्मीद है कि वो सारे प्रेशर से आज़ाद होकर सही मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। अच्छा, इस जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब के केस में जो अटॉर्नी जनरल हैं, क्या उनको सुप्रीम कोर्ट ने मुआवनत के लिए नोटिस पे बुलाया है या वो वफाकी हुकूमत की नुमाइंदगी करेंगे? देखो, उनकी दोनों हैसियतें हैं, बल्कि मैं ये कहूँगा 3 हैसियतें हैं। एक तो ये है कि अटॉर्नी जनरल जो है वो हुकूमत का प्रिंसिपल ऑफिसर होता है और इसलिए उसने हुकूमत की भी नुमाइंदगी करनी होती है। दूसरा ये कि वो जो है उसने हुकूमत को सही मशवरा भी देना होता है और अदालत को सही मशवरा देना होता है। हुकूमत को नज़रअंदाज करके भी देना होता है कि जो आइन कहता है, कानून कहता है, उसके मुताबिक कहना चाहिए। उसको अपने पार्टी से भी प्रेशर नहीं लेना चाहिए और किसी
इंटेलिजेंस एजेंसी से भी नहीं खौफजदा होना चाहिए। और तीसरा, इस केस में ख़ास तौर पे जो जजेस के ख़िलाफ़ केसेस होते हैं, उसमें वो प्रोसिक्यूटर भी होता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से, तो उस हैसियत में भी उसने पेश होना है कि उस हैसियत में वो क्या कहता है। ये तीनों हैसियतों में बहरहाल चाहे कितनी भी हैसियतें हों, लेकिन आइन तो बड़ा वाज़ेह है। लेकिन अटॉर्नी जनरल के ऑफिस से ही एक शख्सियत ने बतौर प्रोसिक्यूटर जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को उनके ओहदे से हटाने में बड़ा किरदार अदा किया। वो कौन से अटॉर्नी जनरल थे और क्या अब अटॉर्नी जनरल ऑफिस यू टर्न ले सकता है अपनी उस पोजीशन से जो बतौर प्रोसिक्यूटर उन्होंने जुडिशल काउंसिल में इस्तेमाल की? देखिए, वहाँ पर तो देखा जाए तो कोई प्रोसीडिंग्स हुई नहीं थी। एक पेशी हुई थी, वो भी इन कैमरा हुई थी, इसलिए वहाँ पर तो अटॉर्नी जनरल ने बज़ाहिर कोई भी बहस नहीं की थी। कौन थे उस अटॉर्नी जनरल? वो उस वक्त थे अनवर मंसूर साहब। अच्छा। मैंने उन्होंने अपनी ज़बान से एक लफ्ज़ भी नहीं कहा था। हमने ये रिक्वेस्ट की थी कि आइए, अगर आपने प्रोसीड करना है तो हमें ओपन ट्रायल दें, और फिर ओपन ट्रायल में हम अपने विटनेस लाएंगे और उनके विटनेसेस को रोज़ जामिन करेंगे। तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल तो उस तरफ गई ही नहीं, उन्होंने घर बैठे ही एक रिपोर्ट सबमिट कर दी बगैर किसी इंक्वायरी के। लिहाजा वहाँ पर उस वक्त के अटॉर्नी जनरल का कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया। ठीक है, रिपोर्ट में लिखा है, लेकिन वो सारा अपनी तरफ से फ़र्ज़ी मौक़िफ़ लिखा गया है। अच्छा, इस वक्त वफाकी हुकूमत की तरफ से भी तो एक वकील पेश हो रहे हैं, उनका ताल्लुक भी अटॉर्नी जनरल ऑफिस से है, और वो हैं एडिशनल अटॉर्नी जनरल सोहेल साहब, मोहम्मद सोहेल अहमद साहब। तो उनकी क्या इस वक्त पोजीशन होगी? क्या वो अटॉर्नी जनरल से मुख्तलिफ राय रख सकते हैं बतौर नुमाइंदा वफाकी हुकूमत? मेरे ख़्याल में ये केस इस तरह वाज़े है, कोई राय मुख्तलिफ हो नहीं सकती अनलेस आप आइन को ठीक तरह पढ़ना नहीं चाहते हों और उसके अराउंड पढ़ना चाहते हों, तो वो और बात है। अदरवाइज़ कोई भी वकील जो है जिसकी इंडिपेंडेंट सोच है और जो आइन को बिल्कुल सही वाज़े तौर पे पढ़ता है, उसमें इंक्वायरी के बारे में दो आरा हो नहीं सकती। अच्छा, अब ये बताएं कि आपके जो क्लाइंट्स हैं साबिक जज जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी, अब वो तो पिछले साल रिटायर हो गए, 1 साल हो गया है उनकी रिटायरमेंट को भी। अब अगर इनके हक़ में फ़ैसला आ भी जाता है तो उसका क्या मतलब होगा? उसका मतलब बहुत बड़ी बात है, जिसको हम अंग्रेज़ी में विंडिकेशन कहते हैं। वो विंडिकेट हो जाएंगे, सुरखरू हो जाएंगे सारी कौम के सामने। किसके खिलाफ सुरखरू होंगे? उनके ख़िलाफ़ जिन्होंने इनके ख़िलाफ़ ये गलत केस और जाली केस बनवाया। वो कौन है मतलब? आपके सामने हैं, वो हमारी कौन सी एजेंसीज़ हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज जो ये काम करती हैं, वो तो हाँ। अगर इनको बहाल कर दिया जाता है तो इनकी पेंशन भी बहाल हो जाएगी, इनकी मुराद भी मुराद बहाल हो जाएंगी, और ये अपने नाम के साथ जस्टिस रिटायर्ड भी लिखवा सकेंगे। यही बात है। होना चाहिए, बिल्कुल। तो क्या आपके क्लाइंट अपने मौक़िफ़ पे कायम हैं, और केस जीतने के बाद भी क्या वो इसरार करेंगे अपने असूली मौक़िफ़ पे कि जिस तरह खुफिया अदारों ने उनको अप्रोच किया उनके ख़िलाफ़ तहकीकात होनी चाहिए? देखिए, उनकी बहुत बड़ी खूबी है कि सच बात करते हैं और हक़ की बात करते हैं, और हक़ की खातिर उन्होंने इतना ज़्यादा सफ़र भी किया है। हम समझते हैं जो वकला हमारे भाई इतने लोग आते हैं इनके केस सुनने के लिए, और दर हकीकत इनकी स्टैंड को इंडोर्स करते हैं, क्योंकि ये सच्चाई पर मौक़िफ़ मबनी था, और हम समझते हैं कि इनका बहाल होना, इनके हक़ में फ़ैसला होना अदलिया की आज़ादी के लिए बहुत अहम है। लेकिन इनके हक़ में फ़ैसला होने का मतलब क्या होगा कि क्या खुफिया अदारों के उन आला अफसरान के ख़िलाफ़ इंक्वायरी होगी जो अभी भी वर्दी में हैं? ये बात की बातें हैं, मैं इसके बारे में इस स्टेज पर कुछ कमेंट नहीं कर सकता। वैसे होनी तो चाहिए अगर ज़रूरी है। अब पता नहीं क्या फ़ैसला आता है, फ़ैसले के मुताबिक ही होगा ना, जो भी होगा। आखिर में आप ख़ुद भी वकील हैं, मरीम नवाज़ की अपीलों की समाअत के दौरान बाकायदा तहरीरी तौर पे जस्टिस सिद्दीकी साहब का बयान भी जमा कराया गया, एक सबूत के तौर पे कि किस तरीके से एवनफील्ड केसेस में और पनामा केसेस में इनको सज़ाएँ दिलवाई गई हैं। तो इस केस की समाअत करने वाले बेंच में भी एक मुअज़्ज़ज़ जज ऐसे हैं जो कि एहतसाब अदालतों के निगरान जज थे। तो आप समझते हैं कि कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है इस बेंच पे मौजूद एक मुअज़्ज़ज़ जज का, जो निगरानी करते रहे उन अदालतों की कि जिन अदालतों के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपीलों में जो है वो मुअज़्ज़ज़ जजेस जो है उनको अप्रोच किया जाता रहा खुफिया अदारों की तरफ से?
دیکھیے میں ان کیسز میں وکیل نہیں تھا اور نہ مجھے ان کے بارے میں کوئی گہری انفارمیشن ہے کہ میں اس بارے میں جو آپ سوال پوچھے ہیں اس کا کوئی میں جامع جواب دے سکوں. اچھا، بہت شکریہ ایڈوکیٹ حامد خان صاحب. صدیقی صاحب، ابھی ایک دن کی بات ہے، آپ کی کوئی توقعات ہیں اس حکومت سے بھی؟ خاص طور پہ آپ نے بہت بڑا رسک لیا، ایک ایسی سازش کو، بقول آپ کے جو سازش تھی آپ نے بے نقاب کیا، جس نے حکومت گرانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا مبینہ طور پہ. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ نے جہاں اتنا بڑا خطرہ مول لیا، اپنا پورا کیریئر داؤ پہ لگا لیا، تو کیا جو نون لیگ کا جو بیانیہ ہے اور جو سیاسی جماعتوں کا بیانیہ ہے اور اب وہ حکومت میں ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا عوام کے لیے اب ان کو اس اصولی موقف پہ قائم رہنا پڑے گا جس اصولی موقف کی خاطر آپ نے اپنا کیریئر تک داؤ پہ لگا دیا؟ دیکھیں، میں تو سپریم کورٹ میں اس وقت آیا جب پاکستان میں تحریک انصاف کی حکومت تھی اور جناب عمران خان صاحب ملک کے وزیر اعظم تھے. میری امید تو ساری ظاہر ہے اپنی اعلیٰ عدلیہ سے ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہے، اور چونکہ میرا موقف 100% آئین پر اور اصولوں پر مبنی ہے، اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ حکومت اگر کوئی تبدیل ہو جاتی ہے تو اس کی بنیاد پر کوئی میرے کیس کے میرٹس کے اوپر کوئی بہت بڑا فرق پڑے گا. تو آپ نے جو اتنے بڑے بات کی، دعوے کیے تقریر میں، تو اب اگر آپ کے حق میں فیصلہ ہو جاتا ہے تو آپ وہ سارا معاملہ بھول جائیں گے یا اس کو مزید آگے لے کر چلنا چاہیں گے، یا آپ کی جو توقع ہوگی کہ حکومت اس تمام معاملے میں یا عدلیہ انکوائری کرے؟ اور کیا اگر معاملہ آپ کا دوبارہ جوڈیشل کونسل کو بھیج دیا جاتا ہے تو کیا توقعات ہوں گی آپ کی؟ دیکھیں، ابھی ٹیکنیکلی تو سپریم جوڈیشل کونسل میں اگر معاملہ ریمانڈ کر کے بھیجا بھی جاتا ہے تو وہ وہاں پہ ری ٹرائل تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ آئی ایم نو مور اے جج. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا تو بڑی اس میں واضح موقف ہے کہ جو آپ اصول کے اوپر، حق کے اوپر، سچ کے اوپر سٹینڈ لیتے ہیں، دیٹ از فار لائف. وہ حالات کے تبدیل ہونے سے آپ کا وہ موقف تبدیل نہیں ہوتا. میں نے تو جس دن 21 جولائی کو تقریر کی تھی اور میں نے 22 جولائی کو اس وقت کے چیف جسٹس میاں ثاقب نثار صاحب کو لیٹر لکھا تھا کہ جناب یہ ایک چیز ہے، اس کے حوالے سے آپ ایک جوڈیشل کمیشن کانسٹیٹیوٹ کریں، اور اگر میرے کہی ہوئی باتیں جو ہیں وہ غلط ثابت ہوتی ہیں تو چاہے جتنی بڑی سزا مجھے دینا چاہیں وہ مجھے دے دیں، لیکن صرف مجھے اتنا بتا دیں کہ اگر میرے الزامات سچ ثابت ہوتے ہیں تو جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے ان کے خلاف آپ کیا ایکشن لیں گے. اس لیٹر کا کبھی کسی سٹیج پر کوئی جواب نہیں دیا گیا. تو اگر کسی سٹیج کے اوپر آنریبل سپریم کورٹ یا گورنمنٹ کو اس حوالے سے کوئی کمیشن کانسٹیٹیوٹ کرتی ہے اور مجھے اس میں بلایا جاتا ہے بطور وٹنس، تو میں گواہی دوں گا. اچھا جج صاحب، آپ پہ یہ بھی ایک چارج لگایا گیا کہ آپ نے خفیہ اداروں کے اہلکاروں کو گھر پہ بلا کے چائے بھی پلائی، اور شاید یہ ملاقات ایک بار نہیں ہوئی، اور آپ نے ان ملاقاتوں کا بر وقت چیف جسٹس اس وقت کے ثاقب نثار صاحب کو مطلع نہیں کیا. تو اس کی کچھ وجوہات آپ بتانا چاہیں گے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ میں واضح کر دوں کہ اطلاعات مطلع کرنے کے لیے میں نے اپنے چیف جسٹس ہائی کورٹ کو بھی مطلع کیا. 3 دفعہ میں نے چیف جسٹس آف پاکستان کے پی ایس سے ٹائم لیا ثاقب نثار صاحب ثاقب نثار صاحب سے، تحریری طور پہ یا کیا؟ ان کے پھر میں نے سیل فون پر بھی میسج کیا کہ جی میں نے ملنا ہے، لیکن انہوں نے مجھے ٹائم نہیں دیا. پہلی بات یہ ہے. وجہ آپ نے نہیں بتائی بات؟ وجہ آبویسلی میں نہیں بتا سکتا تھا، کیونکہ صاف سی بات ہے کہ میں پوری طرح سمجھتا تھا کہ میں اگر اس طرح اوپن کوئی بات ان کو لکھ کر بھیجوں گا تو وہ بھی الٹا میرے گلے پڑ جائے گی اور وہ کسی اور طرف کنوے ہو جائے گی بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو فیض آباد دھرنا کے بعد کی جو پروسیڈنگز تھیں اس میں میری کورٹ میں جو ہوئی پٹیشنز تھیں، اس کے بعد بہت زیادہ میری لائف کے اوپر، میری فیملی کے ممبرز کے اوپر جو ہے وہ اٹیمپٹس ہوئیں. یہ بات میں نے پہلے اس لیے نہیں کہی کہ شاید وہ سمجھیں گے کہ کوئی ہمدردیاں سمیٹنا چاہ رہے ہیں. تو پھر مجھے جو بتایا گیا جی کہ آپ کے سیکیورٹی ایشوز کے حوالے سے ان کے کوئی سینئر آفیسر آپ سے ملنا چاہتے ہیں، اس سے پہلے میری ان سے قطعاً کوئی ملاقات بھی نہیں تھی. تو یہ فرسٹ ٹائم اس طرح ہوا کہ میری ان سے ملاقات ہوئی. تو میرے گھر ظاہر ہے وہ آئے، میری اجازت سے آئے، اور یہ اس پرپس کے لیے آئے تھے، اور وہ چائے پلانا تو ظاہر ہے ہماری روایت ہے،
ہم پٹواری لوگ ہیں، چائے تو ضرور پلاتے ہیں. لیکن آپ نے کنٹمپٹ آف کورٹ پروسیڈنگ نہیں کی. میں نہیں کر سکتا تھا کیونکہ مجھے میرے بڑوں کی سپورٹ حاصل نہیں تھی. میرے چیف جسٹس آف پاکستان کی سپورٹ اس وقت حاصل نہیں تھی، میرے اپنے چیف جسٹس کی سپورٹ حاصل نہیں تھی. اگر میں انیشیٹو لیتا تو وہ میرے گلے پڑ جاتا. تو گلے تو پھر بھی پڑ گئی آپ کی تقریر. بہرحال وہ تو اچھا، آپ تقریر کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کیا ضرورت پڑی اچانک سب کچھ آپ نے بتا دیا؟ یہ میرا خیال ہے کہ جو بھی بات میں نے آپ سے بتائی ہے فیملی والی، اپنے والی، تو پلس یہ میں سمجھتا تھا کہ مجھے شاید پھر موقع نہ ملے یا وقت نہ ملے اپنے حقائق بیان کرنے کا. تو میں ان لوگوں کی طرح نہیں ہوں جو ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی صفائی میں اپنی آٹو بایوگرافی لکھتے ہیں. آپ اگر موجود ہیں، ایک چیز غلط ہوتا دیکھ رہے ہیں، تو آپ کا فرض ہے کہ آپ اس پہ کریں. بہت شکریہ جسٹس سابق جج اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس شوکت عزیز صدیقی. کل اٹارنی جنرل اشتر اوصاف نے دلائل دینے ہیں، اور اٹارنی جنرل اشتر اوصاف اتحادی حکومت اور خاص طور پہ نون لیگ کے وزیر اعظم شہباز شریف کے اٹارنی جنرل تو ہیں، مگر کل آئین کے تحت اٹارنی جنرل آفس نے سپریم کورٹ کی معاونت کرنی ہے، کسی حکومت کی نمائندگی نہیں کرنی. اور ان کے ساتھ جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہیں سہیل احمد صاحب، انہوں نے وفاقی حکومت کی نمائندگی کرنی ہے. اب کل اٹارنی جنرل کیا بیان دیں گے؟ ایک طرف تو اٹارنی جنرل کا ممکنہ بیان ہے جو کل سپریم کورٹ میں آنا ہے سابق جج شوکت عزیز صدیقی کے اس کیس میں، اور دوسری طرف وہ بیانیہ ہے جس بیانیہ کے اوپر نون لیگ پچھلے کئی سال سے کھیل رہی ہے، اور کہا سلیکٹرز اور سلیکٹڈ کا جو بیانیہ ہے اس کے اندر شوکت عزیز صدیقی صاحب کا جو تحریری بیان سپریم کورٹ میں جمع کرایا گیا تھا اعلیٰ فوجی افسران کی ملاقات کے حوالے سے، وہ بیان بھی مریم نواز کے اپیلوں کے سماعت میں جمع کرایا گیا ہے. اور یہ بہت ہی ٹائٹ روپ واک ہے جو اٹارنی جنرل اشتر اوصاف نے کرنی ہے. مگر ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل جو ہیں وہ جو سیاسی بیانیہ ہے حکومت کا، اس کو لے کر چلیں گے، اس کو بچائیں گے، اور شاید فیئر ٹرائل کے نام پہ یہ توقع کریں گے سپریم کورٹ سے کہ یہ تمام کارروائی ختم کی جائے. ویسے بھی اب شوکت عزیز صدیقی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نہیں رہے، اب معاملہ صرف پے اور پینشن کا ہے. یہ معاملہ شاید کسی سابق جج کی پے اور پینشن کا ہوگا، مگر شاید اس سے بھی بڑا معاملہ وہ واقعات ہیں جن کا ذکر ایک سابق جج اسلام آباد ہائی کورٹ کر چکے ہیں، اور ان واقعات کی انکوائری کون کرے گا؟ کیا حکومت کرے گی، جوڈیشل کونسل کرے گی، یا سپریم کورٹ کرے گی؟ اس سوال کا جواب شاید ہمیں کبھی بھی نہ مل پائے. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.